تو जनाब आज का हमारा तीसरा टॉपिक है, वो है टॉपिक लेजिस्लेशन के हवाले से और लेजिस्लेशन किस तरह से होती है और एमएनए एमपीएस का काम क्या होता है। क्या हमारे आइन में एमएनए एमपीएस की जिम्मेदारी सिर्फ यही है जो कि काउंसलर की भी होती है कि आपके घर के आगे अगर गटर उबल रहा है तो वो उसको सही करके दे दे, या वो रोड बना दे, स्ट्रीट लाइट्स सही करवा दे, पार्क को बनवा दे, और इस तरह के मामलात जो कि एक लोकल गवर्नमेंट के मामलात होते हैं, वो एमएनए और एमपीए देखे। थोड़ा-सा इस बारे में भी हमें आगाह कीजिएगा ताकि लोग सिर्फ़ सड़कें बनवाने पर या फिर गटर का मसला हल करवाने पर या पानी की लाइन दिलवाने पर जो है वो लोग वोट ना दे दें एमएनए एमपीए को उस वादे पे, बल्कि लेजिस्लेशन के ऊपर बात करें कि भाई आप हमारे इलाके के लिए ऐसी क्या कानून साज़ी या पाकिस्तान के लिए ऐसी क्या कानून साज़ी करेंगे जो कि सबके लिए फ़ायदेमंद होगी? जी हाँ, जैसे कि आपने कहा कि लोग इस बात पे दे देते हैं कि गटर उबल रहा है या पार्क बनवाना है या स्ट्रीट लाइट है। बिल्कुल आपने वजह फरमाया, और हमें अभी तक पता ही नहीं लगा कि जो लेजिस्लेशन है वो बेसिकली एमपी और एमएनए का जो काम है वो लेजिस्लेशन है। तो ये तो बिल्कुल सही है। मसला ये है कि ये जो एमपी और एमएनए हैं ये बेसिकली अपनी जो अथॉरिटी है वो डेलीगेट नहीं करते बलदियाती इदारों को। और आपने देखा है कि जो मेयर होता है बेसिकली अगर ये डेलीगेट प्रॉपर्ली कर दे तो क्या होगा कि मेयर का काम है ये सारा काम करना, जो आपने बताया है कि जो लोगों के जो ये बेसिक मसाइल है वो हल करना, रोड बनवाना, पानी का मसला, ये मसला, वो मसला, तो ये बलदियाती इदारों के। लेकिन चूंकि ये पावर अपने हाथों में रखना चाहते हैं और डेलीगेट नहीं करते, इस वजह से ये इशू आता है कि आप जो है इन कामों के लिए भी एमपी और एमएलए की तरफ देखते हैं, और ये चाहते हैं कि ये इनकी तरफ आप लोग देखें ताकि ये जो है आपकी एक ज़रूरत बन जाए। तो ये बात तो ये हो गई। जहाँ तक बात यह है कि एक लेजिस्लेशन जो है वो एक लेजिस्लेटर जो है वो लेजिस्लेशन कैसे करेगा और उसको क्या करना है, तो उसके लिए जो है कॉन्स्टिट्यूशन एज ए गाइडलाइन है। तो एक गाइड जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशन है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में अब हम पूरे, अगर हम अपने व्यूअर्स के बोलेंगे, अगर आपके पास वक्त है तो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन ही पढ़ लें, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन आज हम आपको उसका जो प्रिएम्बल है, उसको दिबाचा कहते हैं या तमहीद बोलते हैं, आज हम उसको उसमें बताएंगे। और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन की तमहीद है इसमें बताया गया है, वो फ्रेमवर्क दिया गया है कि जिस फ्रेमवर्क के अंदर जो है वो लेजिस्लेशन होगी, और एमपी और एमएनएस को ज़रूर पढ़ना चाहिए कि उनकी जो जिम्मेदारी है वो किस फ्रेमवर्क के अंदर रहेगी। अच्छा, जो अच्छी बात है वो ये है कि जो आपके फाउंडिंग फादर थे, जिसकी हम पहले भी बात कर रहे थे कि आपके फाउंडिंग फादर थे, एक काम अच्छा किया है कि करारदाद मकासद जो मार्च 1949 में लियाकत अली खान ने पेश की थी, उन्होंने इसको करारदाद, ये आपकी जो कॉन्स्टिट्यूशन में बेसिकली करारदाद मकासद पहला स्टेप था टुवर्ड्स द कॉन्स्टिट्यूशन। तो वो जो करारदाद मकासद की जो सीधा सीधा पॉइंट्स हैं वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मौजूद हैं, एम्बेडेड हैं, और ये बहुत ज़रूरी था। तो लियाकत अली खान, कायदे आज़म, ये लोग बहुत जहांदीदा आदमी थे, आपको पता है, और इन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें ऑलरेडी करारदाद मकासद में आपको मिलती हैं जिसकी वजह से आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक बड़ा पावरफुल डॉक्यूमेंट है अगर उसको लेटर एंड स्पिरिट अप्लाई कर दें। लेकिन मसला ये है कि लेटर एंड स्पिरिट अप्लाई कौन करेगा, कैसे होगा, ये एक अलग क्वेश्चन है। प्रियम्बल में आपकी जो ये दिबाचा है जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें पहले ही पैराग्राफ में लिखा हुआ है, जरा देख लें कि वेयर एज सॉवरेनिटी ओवर द एंटायर यूनिवर्स बिलोंग्स टू अलमाइटी अल्लाह alone, and the authority to be exercised by the people of Pakistan within the limits prescribed by him in a sacred trust। यानी जो सॉवरन ज़ात है, जो खुद मुख्तियारी है, वो सिर्फ अल्लाह की ज़ात को है, ठीक है, ऑल अलोन। तो और आपको जो हुकूमत दी गई है वो एक सेक्रेट ट्रस्ट के तौर पे दी गई है, यानी आप एज ए खलीफा, एज ए डेपुटी जो है वो पावर को एक्सरसाइज कर रहे हैं। और जब आप एज ए डेपुटी वो पावर को एक्सरसाइज करेंगे तो आपको पता है कि वो किस कानून के तहत होगी, वो अल्लाह और उसके रसूल के कानून के तहत होगी ना भाई, वो आपके आपके कानून के तहत तो नहीं होगी। तो आपके जो फाउंडर्स थे वो इतने जहांदीदा लोग थे कि उन्होंने प्रियम्बल में, यानी करारदाद मकासद के ये पॉइंट्स हैं जो कि प्रियम्बल में आए, वहीं लिखवा दिया था कि बेटा ये अपनी तरफ से कोई जो है आप नई लेजिस्लेशन नहीं करने वाले, ये इस फ्रेमवर्क में होगी, और वो फ्रेमवर्क क्या है, कुरान और हदीस है, ठीक है। तो जो सॉवरेनिटी, जो खुद मुख्तियारी है वो अल्लाह ताला की, यानी जो हाकिम है वो अल्लाह ताला है, बाकी सब जो है वो उसकी एक्सरसाइज जो पावर है वो एक्सरसाइज कर रहे हैं। लेकिन कैसे एक्सरसाइज करेंगे, एज ए डेप्यूटी आगे। और कैसे होगा, बाय द चूजन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल, जिसकी हमने बात भी की पहले कि म्यूचुअल कंसल्टेशन से होगा, और म्यूचुअल कंसल्टेशन से लोग चुने जाएंगे। और म्यूचुअल कंसल्टेशन का मैकेनिज्म कैसा होगा, इस पे हमारे स्कॉलर्स को सोचने की जरूरत है, जो कि हमने पहले भी बात की। फिर आगे प्रियम्बल में आता है कि वेयर इन द प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, फ्रीडम, इक्वालिटी, टॉलरेंस एंड सोशल जस्टिस। काश के ये सारी चीजें पाकिस्तान में आ जाएं,
جو آپ کے پریمبل میں لکھی ہوئی ہے کانسٹیٹیوشن میں. یہ میرا اور آپ کا آئینی حق ہے. ہم اپنی آڈینس سے بولیں گے یہ میرا اور آپ کا آئینی حق ہے کہ ہم یہ ڈیمانڈ کریں کہ ڈیموکریسی ہو, فریڈم ہو, ایکویلٹی ہو, ٹالرنس ہو, سوشل جسٹس ہو. آگے بڑھتے ہیں. wherein the Muslim shall be enabled to order their life in the individual and collective space in accordance with the teaching of requirement of Islam as set out in the Holy Quran and Sunnah. سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ جو لیجسلیشن ہوگی وہ اس فریم ورک کے اندر ہوگی, اور مسلمان کو کلیکٹیولی بھی اور انڈیویجول بھی اس فریم ورک کے اندر رہنا ہے. wherein adequate provision shall be made for the minorities freely to profess and practice their religion and develop their culture. ریاست مدینہ میں جیسے ہوتا تھا کہ آپ ایز اے مائنورٹی ہیں, آپ دوسرا ریلیجن کرتے ہیں, آپ کو بالکل آزادی ہے, پوری آزادی ہے اس فریم ورک کے اندر رہتے ہیں. تو اسی پریمبل میں لکھا ہوا ہے کہ wherein shall be guaranteed fundamental rights. اب دیکھ لیں, ہم ایک عام پاکستانی کو اپنے آڈینس کو بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ کانسٹیٹیوشن آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کو گارنٹی کرتا ہے, اور یہ پریمبل میں لیا ہوا ہے. کیا؟ فنڈامنٹل رائٹس انکلوڈنگ اکویلٹی آف اسٹیٹس, اپارچونٹی اینڈ بفور لا, یعنی قانون کی نظر میں سب برابر ہیں. سوشل, اکنامک اینڈ پولیٹیکل جسٹس, فریڈم آف تھاٹ, ایکسپریشن, بلیف, فیتھ, ورشپ اینڈ ایسوسیشن سبجیکٹ ٹو لا اینڈ پبلک مورالٹی. یہ سارے کے سارے آپ کے گارنٹی رائٹس ہیں کانسٹیٹیوشن میں, آئین کے اندر. ہمارے جو لیجسلیٹر ہیں جو کہ ابھی سلیکٹ ہو کے ایم پی ایم ایل اے بن کے جائیں گے, ان کو سب سے پہلے تو آئین پڑھنا چاہیے تاکہ ان کو پتہ لگے کہ وہ کس فریم ورک کے اندر لیجسلیشن کریں گے, اور ان کا وہ فریم ورک کے اندر انہیں کیا چیز پہ لیجسلیشن کرنی ہے, کہ تاکہ اگر جب وہ لیجسلیشن ہو, وہ قانون سازی ہو, تو یہ چیزیں فنڈامنٹل رائٹس لوگوں کو مہیا کر سکیں وہ. تو اس میں یہ بات ہوئی کہ wherein in independence of the judiciary shall be fully secure. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جوڈیشری جو ہے وہ فلی جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہونی چاہیے, پیریڈ. سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ اگر آپ کی جوڈیشری انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی تو جو بگاڑ آج پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں, اور آج کا فیصلے کی بھی آپ بات کر لیں جو سائفر کیس میں آیا, اگر آپ دیکھیں, اگر آپ کانسٹیٹیوشن پر لیٹر اسپلٹ عمل کرتے تو یہ بگاڑ نہیں آتا. wherein the integrity of the territory of the federation, its independence and all its rights including a sovereign rights on land, sea and air shall be safeguarded. اور یہ تو ہماری آرم فورسز کا رائٹ ہے کہ وہ ہماری جو ملک کی خود مختاری ہے اور سالمیت ہے اس کی حفاظت کریں. Now therefore we the people of Pakistan, conscious of our responsibility before Almighty Allah and man, cognizant of the sacrifice made by the people in the cause of Pakistan, faithful to the declaration made by the founder of Pakistan, Qaeda Muhammad Jinnah, that Pakistan would be a democratic state based on Islamic principle of social justice. تو اسلامک بیسس پہ جو ڈیموکریسی قائم ہوگی, یعنی شورا کے بیس پہ ہم اس پہ قائم رہیں گے. ڈیڈیکیٹڈ ٹو the preservation of democracy achieved by the unremitting struggle of the people against oppression and tyranny. یہ لکھا ہوا ہے, دیکھ رہے ہیں آپ کہ آپریشن اور ٹرینی کے آگے جو ہے نا آپ کی اسٹرگل, کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے. میں کچھ نہیں بول رہا, میں اپنی طرف سے کوئی پیراگراف آپ نے نہیں بنا کے لایا یہ کانسٹیٹیوشن. تو ہم نے یہ پریمبل کو آپ کو ایک گو تھرو کرا دیا, آپ دیکھیں. یہ تو ابھی ہم نے صرف دباچہ پڑھا ہے کانسٹیٹیوشن کا. جی آپ کے تمام فنڈامنٹل رائٹ اس میں گارنٹیڈ ہے. جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہونی چاہیے. لیجسلیٹرز کو فریم ورک مل چکا ہے کہ قرآن اور سنہ کی فریم ورک کے اندر آپ نے لیجسلیشن کرنی ہے. ایسی کوئی قانون سازی نہیں کرنی جو قرآن اور سنہ سے ڈائریکٹلی جو ہے وہ ہیڈ آن کانفلکٹ میں ہو. اگر وہ ہوگی تو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے وہ نل اینڈ وائڈ ہوگی, یعنی وائڈ ایب نیشو, یعنی لیگل ٹرم میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے لیگل. تو آپ اس بات کو میک شور کرنا ہے. اگر آپ یہ پڑھ کے جائیں اور 5 سال بیٹھ کے قانون سازی کریں تو کیا پاکستان میں چینج نہیں آئے گا؟ بالکل آئے گا چینج. لیکن چونکہ آپ لوگ محو کر دیتے ہیں اپنے ذہن سے یہ بات کہ ہم جو قانون سازی کرنے جا رہے ہیں, ہمارا تو کام یہ ہے کہ نلکا لگا دیں گے, سڑک بنا دیں گے, لائٹ لگا دیں گے, جیسے کہ آپ نے تمہید میں کہا. اگر وہ سمجھ لیں کہ قانون سازی کرنا ہے, فنڈامنٹل رائٹس پرووائڈ کرنے ہیں, اور ایسا انوائرمنٹ دینا ہے کہ جو ہے عوام جو ہے اس کو ایک خوشحالی کا سا جو ہے انوائرمنٹ بنے تاکہ وہ گرو کر سکیں. جب تک آپ اس فریم ورک کے اندر جو اپنا کانسٹیٹیوشن دے رہا ہے اس میں آپ کام نہیں کرتے اور ڈیویٹ کریں گے کانسٹیٹیوشن سے, میں آپ کو بتا رہا ہوں پاکستان کہیں نہیں جانے والا. ہم ایک چورنگی کے گرد گول گول گھومے جا رہے ہیں اور ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہمیں کون سا ایگزٹ لینا ہے. ہمارا جو ایگزٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہم یہ قرارداد مقاصد جو امبیڈڈ ہوئی ہوئی ہے آپ کی کانسٹیٹیوشن میں, یہ ہے ہمارا ایگزٹ جس سے ہمیں لینا ہے اور اس کی بیسس پہ لیجسلیشن کرنی ہے. اور پھر آپ دیکھیں گے کہ ہم ٹورڈز ویلفیئر اسٹیٹ نکل پڑیں گے ایز اے کنٹری.